अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक ईमानदार बीवी का दर्द भरा किस्सा। एक बीवी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का सच्चा रसूल मानती थी। बड़ी अल्लाह वाली थी। वो फिरौन की लड़की की खादिमा थी। एक रोज वो फिरौन की लड़की के सर में कंघी कर रही थी। कंघी हाथ से छूट कर नीचे गिर गई। उसने बिस्मिल्लाह कहकर उठा ली। फिरौन की लड़की ने कहा, ये नाम तूने किसका लिया? कहा, ये उस खुदा का नाम है जिसने तुझको और तेरे बाप को पैदा किया और ये बादशाह दी। लड़की ने कहा कि खुदा तो मेरा बाप है। बीबी ने जवाब दिया कि वो झूठा है जो खुदाई का दावा करता है। लड़की ने ये सारा किस्सा फिरौन से कह दिया। फिरौन ने बीवी को बुलाया और कहा, जिस खुदा का तू नाम लेती है उसको छोड़ दे और मुझे खुदा मान ले। बीबी ने कहा कि मैंने अब तक तो अपने ईमान को छुपाया था, मगर अब जबकि दायर हो गया है तो मैं बेखौफ कहती हूँ कि सिवाय उस खुदा वाहदहू ला शरीक के कोई खुदा होने के काबिल नहीं, और मैं अपने उस सच्चे खुदा को जिसने जमीन व आसमान को और कुल मखलूक को पैदा किया है हरगिज ना छोड़ूंगी। फिरौन ने कहा, फातिमा, तेरी खिदमत के मुझ पर बहुत हक है। मैं तुझको सजा देना नहीं चाहता, तो बाज आ जा और मेरी खुदाई में फर्क ना डाल और मेरे सिवा किसी को खुदा ना मान। बीबी ने कहा, मैं अपना ईमान खराब नहीं करूंगी और मैं अपने सच्चे खुदा पर अपनी जान कुर्बान कर दूंगी। अब जो तेरे दिल में आए कर गुजर। और अपने दिल में कहा, हाय ये ऐ दिल, इंतहा का वक्त रहे तू साबित कदम। सबर कर हक़ी मसीहत पर ना हरगिज़ मार तू दम। सह खुशी से जो भी पेश आए तुझे रंजो गम। ये नहीं रंज व अलम, उसको समझ तू फजलो करम। शुक्र कर ये खार गम भी नश्तर फिसाद है। ऐ खुदा बाकी है तू अपनी मोहब्बत दे मुझे। देख ले पानी है दुनिया, इससे नफरत दे मुझे। तेरे दर की हूँ रहूं, अब ऐसी हिम्मत दे मुझे। फिरौन जालिम ने उस बीवी के हाथ पांव जंजीरों से बंधवा कर जेल खाने में डलवा दिया। ये मुसीबत देखकर वो बहुत परेशान हुई और बारगाह इलाही में दुआ मांगी कि ऐ मेरे सच्चे खुदा, मैं तेरी मोहब्बत और चाहत दिल में रखूं और दुश्मन की कैद में पड़ूं। गैब से आवाज आई, ऐ मेरी प्यारी बंदी, आदम अलैहिस्सलाम ने हमारी मोहब्बत का दावा किया, हमने उनको तकलीफों में डाला। उसी तरह नूह अलैहिस्सलाम को तूफान के इम्तिहान में और अय्यूब अलैहिस्सलाम को एक सख्त बीमारी में और ज़करिया को आरे की तकलीफ में डाला, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में और याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ के गम में और यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में और कैद खाने की तकलीफ में डाला। ऐ ताबेदार बंदी, जिसको दुनिया के लोग चाहते हैं उसको आराम देते हैं, और जिसको हम चाहते हैं उसको भूखा नंगा इम्तिहानों में बेआराम रखते हैं। ये गैब की आवाज़ में अल्लाह ताला का पैगाम सुनकर जोश में मोहब्बत में कहा, ऐ मेरे माबूद बरहक, ऐ खुदा, है नहीं मालिक कोई तेरे सिवा। हम मानती हूँ मैं खुदाबंदी तेरी, जानती हूँ तुझको ऐबों से भरी। बेकरारी है बहुत ऐ किबरिया, ढूंढने तुझको अब मैं कहाँ जाऊं बता। तू ही बतला अपनी मुझको रहा, जिससे पहुंचूं तुझ तलक ऐ बादशाह। बिन बुलाए तेरे ऐ शाह जहां, तुझ तलक मैं पहुंच सकती हूँ कहाँ। रख रजामंद अपनी ख्वाहिश पर मुझे, कर न दे हर्ष वो हवा मस्टर मुझे। मेरे हक में हुक्म जो कुछ हो तेरा, हो भला उसका नतीजा है खुदा। दूसरे दिन फिरौन जालिम ने बीबी को कैदखाने से बुलाया और कहा, देख अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, बाज आ जा और मेरे सिवा किसी को खुदा ना मान। अपनी कमजोरी पर रहम कर, वरना मैं तेरे हाथ पांव कटवा दूंगा और तेरी आंख निकलवा दूंगा। बीबी ने कहा, ऐ जालिम, जो चाहे कर, मैं अपने सच्चे खुदा को हरगिज ना छोड़ूंगी। और ये हाथ पांव उसी काबिल है कि काटे जाएं कि उनसे तेरी और तेरी लड़की की खिदमत की गई है
اور یہ آنکھیں نکلوانے ہی کے لائق ہے کہ انہوں نے تجھ کو دیکھا ہے۔ فرعون یہ جواب سن کر غصے میں بھر گیا اور جلادوں کو حکم دیا کہ اس عورت کے ہاتھ پاؤں میں کیلیں ٹھوک دو اور اس کے بدن پر انگارے رکھ دو۔ ان بے رحموں نے ایسا ہی کیا۔ وہ بی بی یہ سب تکلیفیں اٹھاتی رہی اور فرعون سے کہا، ظالم بے ایمان، جتنا چاہے ستا لے، میں اپنے سچے خدا کو نہ چھوڑوں گی۔ جب فرعون نے دیکھا کہ یہ عورت سب تکلیفیں برداشت کر رہی ہے مگر اپنے عقیدے اور یقین سے باز نہیں آتی، تو پھر اس نے یہ ظلم کیا کہ اس بیوی کے دودھ پیتے بچے کو آگ کے تنور میں جھونک دیا۔ اس پر وہ بے چین ہو گئی اور بیٹے کی تکلیف اور جدائی سے آنکھوں میں آنسو بہہ آئے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے بچہ آگ میں بولا، اے اماں جان، صبر کا مقام ہے، ایمان پر ثابت قدم رہو اور میری تکلیف اور جدائی سے مت گھبراؤ۔ اب ذرا سی دیر میں تم بھی میرے پاس آ جاؤ گی، ذرا دیکھو تو یہ جنت تمہارے انتظار میں ہے، اللہ تعالیٰ تم پر رحمت برسا رہا ہے۔ بیٹے کی زبان سے یہ خوشخبری سن کر بیوی کے دل کو راحت اور تسلی ہوئی۔ پھر فرعون نے کہا، اب بھی باز آ جاؤ اور میرے سوا کسی کو خدا نہ مان۔ اگر تو مجھے خدا مان لے تو تیری جان بھی بچ جائے گی اور تجھے بہت سا مال دے کر تیری عزت بھی بڑھاؤں گا۔ بی بی نے کہا، اے جھوٹے ظالم، کیا بکتا ہے؟ تو نے جو کچھ کرنا تھا کر چکا اور جو کچھ کرنا ہے کر لے۔ یہ وقت اسی سچے خدا سے ملنے کا ہے جو ہر چیز کا مالک اور خالق ہے۔ مجھے تیری عزت اور دولت کی ضرورت نہیں۔ اسی سوال و جواب میں بی بی کی نظر آسمان کی طرف گئی تو کیا دیکھتی ہے کہ سب آسمانوں کے پردے اٹھے ہوئے ہیں اور عرش اعظم پر وہی بسم اللہ نور سے لکھی ہوئی دیکھی اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی۔ بی بی اللہ تعالیٰ کی محبت کے جوش میں دعا کر رہی تھی کہ فرعون ظالم نے اس مظلومہ کو دہکتی آگ کے تنور میں ڈالوا دیا۔ اللہ اکبر، کیسی ہمت اور صبر کرنے والی بیوی تھی کہ ایسے سخت امتحان میں اور کیسی سخت تکلیفوں میں ثابت قدم رہی اور اپنے ایمان کو نہ چھوڑا اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں اپنی جان دے دی۔ مسلمانوں، بھائیوں اور بہنوں، دیکھو، دین اور ایمان بہت بڑی نعمت اور دولت ہے۔ اپنے جی کی چاہت سے دنیا کسی تکلیف یا ہر سلالت سے اپنے دین اور ایمان میں فرق نہ آنے دینا۔ دنیا اور اس دکھ بھرے قصے سے سبق حاصل کرنا۔ ہمارے رسول اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج کو تشریف لے جا رہے تھے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مصر کے قریب پہنچے تو آپ کے دماغ میں ایک بڑی عالیشان خوشبو آئی۔ آپ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبرائیل، کیا یہ خوشبو جنت سے آ رہی ہے؟ انہوں نے عرض کیا، رسول اللہ، جنت تو یہاں سے بہت دور ہے، یہ خوشبو پھر تو فرعون کی لڑکی کی جو خادمہ تھی اس کی خبر سے آ رہی ہے۔ اس نے فرعون کے ظلم و ستم اٹھائے مگر ایمان نہیں چھوڑا اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں قربان ہو گئی۔ اسی واسطے اللہ تعالیٰ نے اس کو بڑی عزت بخشی ہے۔ سبحان اللہ مسلمانوں، خدا کی قسم، ایمان میں اور اللہ کی محبت میں اور تابعداری میں ایسی تیز خوشبو ہے کہ جس خاک میں ایماندار اور تابعدار بندہ مل جائے اس خاک کو بھی جنت کا نمونہ بنا دے گی۔ یہی کہنا تھا نہیں؟